बाब पंजुम हिदायत के सरचश्मे और मशाहिर इस्लाम। सबक नंबर 1 है अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तारुफ। इस सबक को पढ़ने के बाद हमारे प्यारे तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो इस बात को जानकर ईमान पुख्ता करें कि तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए मबऊस फरमाया। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तादाद के बारे में जान सकें, अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सिफात के बारे में मुख्तसर तौर पर जान सकें। ये जान लें कि पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम है। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला सूरतुल नहल में आयत नंबर 36 में इरशाद फरमाता है, और बिलाशुबा हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा इस पैगाम के साथ कि अल्लाह की इबादत करो। अब हम पढ़ते हैं अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तारुफ। अल्लाह ताला ने इंसानों तक अपना पैगाम पहुँचाने और अच्छी बातें सिखाने के लिए अपने खास बंदों को इस दुनिया में भेजा। इन खास बंदों को अंबिया कराम अलैहिस्सलाम कहते हैं। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तादाद अल्लाह ताला ने इस दुनिया में कमोबेश 1,24,000, कितने प्यारे बच्चों, 1,24,000 अंबिया कराम मबऊस फरमाए। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सिफात। तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम सच्चे, नेक और अल्लाह ताला से डरने वाले थे। वो अपना हर काम अल्लाह ताला के हुक्म से करते थे। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाने के लिए पहले खुद उस पर अमल करके दिखाते, फिर लोगों को उसकी तालीम देते। ये पैगाम अल्लाह ताला के खास फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबियों और रसूलों तक पहुंचाते थे। आपने इस प्यारे बच्चों इस फरिश्ते का नाम, जो कि फरिश्तों के सरदार हैं, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, सिर्फ यही वो फरिश्ते हैं जो कि वही लेकर तमाम नबियों और रसूलों के पास आते रहे हैं। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तालीमात। तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो हमारा रब है, वो दिखाई नहीं देता मगर हर जगह मौजूद है, वो तमाम मखलूक़ात का खालिक है। अब हम पढ़ते हैं अल्लाह ताला के पहले नबी के बारे में। अल्लाह ताला के पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों का बाप कहा जाता है। आसमानी किताबें। अल्लाह ताला ने 4 आसमानी किताबें अपनी 4 मशहूर रसूलों अलैहिस्सलाम पर नाजिल की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात मुक़द्दस नाजिल की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर मुक़द्दस नाजिल की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील मुक़द्दस नाजिल की। और हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम पर अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद नाजिल की। अब हम पढ़ते हैं अल्लाह ताला के आखिरी नबी के बारे में। नबियों और रसूलों में सबसे आखिर में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम को भेजा गया। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम के बाद जो नबूवत का दावा करेगा वो झूठा और दायरे इस्लाम से खारिज है। मुसलमान होने की हैसियत से हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन यानी आखिरी नबी मानना और तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान रखना हम सब पर फ़र्ज़ है। अब आते हैं इसकी मश्क की तरफ। तो पहला है कि दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाइए। तो प्यारे बच्चों, अपने अपने हाथों में अपनी पेंसिल्स को ले लीजिए ताकि हम दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगा सकें। पहला है अल्लाह ताला ने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम मबूस फरमाए तकरीबन 1,24,000। जी, आपने दायरा लगा लिया। अब नंबर 2 पर आता है नबियों और रसूलों तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाते थे। कौन पैगाम पहुँचाते थे? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। नंबर 3 अल्लाह ताला के सबसे पहले नबी का नाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। नंबर 4 अल्लाह ताला ने आसमानी किताबें नाजिल की 4। नंबर 5 तमाम इंसानों का बाप कहा जाता है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को। आपने सब पाँचों के दरमियान दायरे लगा लिए हैं दुरुस्त जवाब के गिर्द। अब हम सवाल नंबर 2 की तरफ आते हैं जिसमें ज़ख़ीरा अल्फाज की मदद से खाली जगहें पुर करनी है। 5 अल्फाज हैं कुरान मजीद, हुक्म, खालिक, एक नबी। पहला है तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम अपना हर काम अल्लाह ताला के डैश से करते थे।
حکم سے کرتے تھے۔ نمبر 2، انبیاء کرام علیہ السلام نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ ڈیش ہے، ایک ہے۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کا ڈیش ہے، خالق ہے۔ نمبر 4، اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم پر آخری کتاب ڈیش نازل فرمائی، قرآن مجید نازل فرمائی۔ نمبر 5، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی ڈیش اور رسول نہیں آئے گا۔ درست جواب ہے نبی اور رسول نہیں آئے گا۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 3، جس میں ہم نے درج ذیل سوالوں کے جواب لکھنے ہیں۔ پہلا سوال، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کتنے پیغمبر بھیجے؟ درست جواب ہے تقریباً 1,24,000 پیغمبر بھیجے۔ سوال نمبر 2، نبیوں اور رسولوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام کون لاتے تھے؟ اس کا جواب ہے پیارے بچوں، نبیوں اور رسولوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام حضرت جبرائیل علیہ السلام لاتے تھے۔ سوال نمبر 3، 4 آسمانی کتب کے نام لکھیں۔ آپ نے ان چاروں کے نام لکھنے ہیں، جس میں پہلے نمبر پر آ رہی ہے تورات مقدس، دوسرے نمبر پر زبور مقدس، تیسرے نمبر پر انجیل مقدس اور چوتھے نمبر پر قرآن مجید۔ آپ نے ان چاروں آسمانی کتب کے نام لکھنے ہیں۔ اب سوال نمبر 4 پر آتے ہیں کہ تمام نبیوں علیہ السلام نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا کیا پیغام دیا؟ تو تمام نبیوں اور رسولوں نے اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام دیا، لوگوں کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ کیا جواب لکھیں گے آپ لوگ؟ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ ہمارا رب ہے، وہ دکھائی نہیں دیتا مگر ہر جگہ موجود ہے، وہ تمام مخلوقات کا خالق ہے۔ آپ چاہیں تو اس کا جواب چھوٹا سا بھی لکھ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں ذہنی آزمائش کی طرف کہ اللہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجا، جو ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ تحقیق کرتے ہیں کہ مشہور انبیاء کرام علیہ السلام کے نام اور ان کی صفات تلاش کر کے ایک چارٹ پیپر پر لکھی ہے۔ کچھ آپ کی سرگرمیاں ہیں کہ استاد محترم کی مدد سے سبق میں دیے ہوئے انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں کے علاوہ مزید کوئی سے 5 نبیوں اور رسولوں کے نام لکھیے۔ تو میں نے کچھ نام لکھے ہیں، آپ نے بھی ان کے نام لکھنے ہیں۔ جیسے کہ میں نے لکھے حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام۔ ان میں کوئی سے بھی آپ 5 نام لکھ لیجئے گا۔ اب آتے ہیں انبیاء کرام علیہ السلام کی صفات، بالخصوص حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کے معجزات کے بارے میں اپنے اساتذہ اور والدین سے معلومات لیں اور دوستوں کو سنائیں۔ رہنمائی اساتذہ میں ہے کہ طلبہ کو بتائیں کہ جب بھی کسی نبی کا نام لیا جاتا ہے تو نام کے ساتھ علیہ السلام کہتے ہیں، اور صرف حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کے نام کے ساتھ لازماً صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کہتے ہیں۔ یعنی کہ جب بھی کبھی کسی سے بھی آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کا نام سنیں یا پڑھیں تو لازماً کہیں صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم۔ یہ ایک چھوٹا سا درود شریف بھی ہے۔ طلبہ کو بتائیں کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے سچے اور نیک بندے تھے، ان پر ایمان لانا ہر مسلمان پر فرض ہے، مگر ہمیں پیروی صرف حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم کے لائے ہوئے احکامات کی کرنی ہے۔ اسی پیاری باتوں کے ساتھ امید کرتے ہیں کہ آپ سب اس پورے لیکچر کو اچھی طریقے سے سمجھ کر یاد کریں گے، یاد کر کر اس کو لکھیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔